जो कुछ खुदा ने उनके मुंह में रखा है वो पूरी ईमानदारी से हम तक पहुंचाएं और हम दिल की सच्चाई से कलामी हक को कबूल करें। मसीह यीशु के बाबरकत जलाली और फतामन नाम में आप सबको सलाम। हालेलुया। आए हम अपने कदमों पर एक बार फिर खड़े होंगे और आज मसीह के जी उठने का दिन है। हम सब एक बार फिर खुदावंद के नाम की शुक्रगुजारी करेंगे, उसकी तारीफ करेंगे और उसे मुबारक कहेंगे, क्योंकि वो हमारे गुनाहों की खातिर हुआ और आज के दिन वो जिंदा हुआ ताकि हमारी जिंदगियों के लिए वो निजात पैदा हो जो हमारे गुनाहों की वजह से हमारी जिंदगियों में रुकी हुई थी। सब खुदावंद की तारीफ करनी शुरू करें, सब खुदा को मुबारक कहना शुरू करें, क्योंकि वो जिंदा खुदा है। हालेलुया, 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 हालेलुया। प्यारे खुदावंद, मैं तेरे बच्चों के लिए, प्यारे खुदावंद तेरे बेटे बेटियों के लिए, प्यारे खुदावंद तेरी बरकत चाहता हूँ। प्यारे खुदावंद एक एक जिंदगी को छू और प्यारे खुदावंद तू मुर्दों में से जी उठा है। हम तेरा शुक्र करते हैं और तेरे नाम को बढ़ाते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं। हालेलुया, हालेलुया। प्यारे खुदावंद, आज का कलाम प्यारे खुदावंद इन लोगों के लिए जितने तेरे बेटे बेटियां तेरे घर में आए हैं, एक एक जिंदगी के लिए बाइस से बरकत हो। प्यारे खुदावंद, मैं अपने आप को तेरे पाक लहू में छुपाता हूँ ताकि आज का कलाम प्यारे खुदावंद जब तेरे लोगों तक पेश करूं तो एक एक जिंदगी निजात पाए और प्यारे खुदावंद तेरे नाम को जलाल दे। मांगते हैं तेरे जलाली बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन, आमीन, हालेलुया। यीशु मसीह का जी उठना आप सबको मुबारक हो, आमीन। आए हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे लूका रसूल की अंजील उसका 24 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 7 आयत तक हम खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। सबत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ते के पहले दिन वो सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीजों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आई और पत्थर को कब्र से लुढ़का हुआ पाया, मगर अंदर जाकर खुदावंद यीशु की लाश ना पाई। और ऐसा हुआ कि जब वो इस बात से हैरान थी तो देखो 2 शख्स बराक पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए। जब वो डर गई और अपने सर जमीन पर झुकाए तो उन्होंने उनसे कहा कि जिंदों को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो, वो यहाँ नहीं बल्कि जी उठा है। याद करो कि जब वो गलील में था तो उसने तुमसे कहा था, जरूर है कि इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाए और मसलूब हो और तीसरे दिन जी उठे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो, आमीन। सब तशरीफ रखें, खुदावंद आप सबको बरकत दे। मेरे जीजो, आज खुदावंद के जी उठने का दिन है। अभी खुदावंद के कलाम में से हमने पढ़ा है कि खुदावंद किनके लिए हुआ, गुनाहगारों के लिए, ताकि उनको उनके गुनाह से निजात मिले। हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह के बारे में खुशखबरी उसी वक्त शुरू हो गई जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आए थे। हालेलुया।
खुशखबरी को जानता है, सब जानते हैं। तो मेरे अजीजों, ये खुशखबरी के मुतालिक नबियों ने, अंबिया ने कलाम मुकद्दस में बहुत बार फरमाया है कि हमारा जिंदा खुदा हमारे गुनाहों की खातिर मसलूब किया जाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। तो मेरे अजीजों, ये वो बातें हैं जिनका पूरा होना जरूर है, क्योंकि जितनी बातें मूसा की तौरात और नबियों के सहीफों और ज़बूर में लिखी हैं पूरी हो, ये खुदा का कलाम हमें बार बार फरमाता है। आमीन। तो भी हमने खुदावंद के कलाम में से तिलावत की है कि सबत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ते के पहले दिन वो सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीजों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आई। और कब्र पर उन्होंने क्या देखा कि पत्थर लुढ़का हुआ है। ये वो जगह है मेरे अजीजों, जो यूसुफ नाम एक शख्स मुशीर था, जो नेक और रासबाज आदमी था। उसने खुदावंद यीशु मसीह की कब्र के लिए उनसे लाश मांगी खुदावंद यीशु मसीह की, तो यहूदियों ने खुदावंद यीशु मसीह की लाश उसको दे दी। तो उसने लाश को क्या किया, उसको महीन कपड़े में, महीन चादर में लपेट कर उस कब्र में रखा। और देखें कि जब वो कब्र में खुदावंद यीशु मसीह की लाश रख कर चला गया, तो उन औरतों ने जो उसके साथ गलील से उसके पीछे पीछे आई थी, जाकर उस कब्र को देखा और वो खुशबूदार चीजें, अदर वगैरह या जो भी उस वक्त कब्र पर चढ़ाया जाता था, उनको तैयार कर कर वो कब्र पर गई। और मेरे चीजों देखें कि ये खुदावंद की बहुत बड़ी खुशखबरी है, जो खुदावंद के बारे में हमें कलाम मुकद्दस में मिलती है, क्योंकि खुदा का कलाम आज भी हमारे जहनों को खोलने के लिए काफी है। ऐसा ही है, क्योंकि जिनको खुदावंद यीशु मसीह के बारे में नहीं पता, अगर खुदा का कलाम पढ़ते हैं तो उनको वाज़िह तौर पर इसके बारे में पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब हमारे गुनाहों की खातिर दुख सहे, तकलीफें सही और मुंह से उफ तक ना की और इतनी अजीतें हमारे गुनाहों की खातिर बर्दाश्त की, ताकि हमारे गुनाहों से हमें निजात मिले और हम अपने गुनाहों से निजात पाएं और हमारी जिंदगियां उसके लहू से पाक साफ हो जाएं। तो मेरे चीजों, ये वो दिन है जब खुदावंद यीशु मसीह को कब्र में रखा गया और तीसरे दिन सबसे पहले जो खुशखबरी दी गई वो किनको दी गई? औरतों को दी गई, और औरतों के वसीला से वो खुशखबरी दूसरे लोगों तक पहुंची। आमीन। तो मेरे चीजों, आज अगर हम वो अपनी जिंदगी में खुशखबरी लेना चाहते हैं, तो हमारी जिंदगी में से हर तरह का डर खौफ निकालना होगा हमें, क्योंकि डर और खौफ जब हमारी जिंदगी में आता है तो कभी कभी बहुत कुछ डर और खौफ के वसीला से होता है। क्योंकि देखें, उन औरतों ने जब वो कब्र पर गई
لیکن میرے عزیزوں، خدا کا ڈر اور خوف جب ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو یہ چیزیں ہمیں چھو بھی نہیں سکتی. آمین. اگر آپ کی زندگی میں ڈر اور خوف ہے تو کبھی کبھی ڈر اور خوف خوشخبری کے لیے بھی ہوتا ہے. جیسے ان عورتوں کے لیے ڈر اور خوف اس لیے تھا کہ ان کی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری آئے. تو میرے عزیزوں، جب ہم اپنی زندگی میں سے ڈر اور خوف کو نکالیں گے تو ڈر اور خوف جب ہماری زندگی میں سے نکلے گا تو ہم بھی ان عورتوں کی طرح جیسے انہوں نے اپنے سر کو جھکا لیا اور زمین پر سجدے میں ہو گئی، اور تو دیکھیں کہ خداوند کے فرشتوں نے انہیں اس ڈر اور خوف میں کیسی خوشخبری سنائی کہ تم کیا کرتی ہو کہ مردوں کو زندہ ہونے کے لیے دیکھتی ہو کہ کیا کرتی ہو. یہ کیسی خوشخبری ہے جو کلام میں لکھی ہے. میرے عزیزوں، خداوند کے فرشتوں نے ان سے کہا کہ زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ وہ یہاں نہیں بلکہ اپنے وعدہ کے مطابق جی اٹھا ہے. تو میرے عزیزوں، آج ہمیں بھی اس ڈر اور خوف کو نکالنا ہے تاکہ ہماری زندگی میں بھی وہ خوشخبری پیدا ہو، کیونکہ وہ خوشخبری اس وقت آئے گی. کیونکہ دیکھیں خداوند یسوع مسیح نے ہماری خاطر کتنے دکھ سہے، کتنی مشکلیں سہی، اذیتیں سہی، کوڑوں کی مار کھائی، لیکن اس خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں ڈر اور خوف آیا نہیں آیا. تو میرے عزیزوں، ہماری زندگی میں ڈر اور خوف کیوں رہتا ہے؟ کیونکہ خدا کا کلام ہمیں بار بار یہ کہتا ہے کہ تم جہاں کہیں بھی جاؤ گے میں ہر گھڑی ہر وقت تمہارے ساتھ ہوں. جب وہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر ہمیں ڈر اور خوف کیوں ہے؟ تو میرے عزیزوں، دیکھیں کہ ہماری زندگی میں جب خداوند کا کلام آ جاتا ہے، خدا کی نجات آ جاتی ہے، تو ہماری زندگی میں سے وہ ڈر اور خوف چلا جاتا ہے اور خدا کے نام کی خوشخبری ہماری زندگی میں آ جاتی ہے. ہاللیلویہ. تو میرے عزیزوں، جب خداوند یسوع مسیح نے اتنا کچھ برداشت کیا اور اس کے منہ سے اف تک نہ نکلی، اور دیکھیں کہ جب اس کو کیلوں سے جڑ کر سولی پر لٹکایا گیا، اور دیکھیں کہ جب خداوند یسوع مسیح کو سولی پر لٹکایا گیا تو اس کے دائیں اور بائیں دو ڈاکو بھی لٹکائے گئے، کیونکہ یہ جو موت تھی اور سولی کی موت خاص کر کلام میں لکھا ہے کہ لعنتی موت قرار دی جاتی تھی. لیکن یہ لعنتی موت خداوند یسوع مسیح نے کیوں برداشت کی اور کیوں اپنے اوپر لی؟ یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے لی، تاکہ ہماری زندگی میں سے گناہ جاتے رہیں اور ہماری زندگی کیا ہو؟ پاک صاف ہو جائے. تو میرے عزیزوں، آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں اور خدا کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کریں اور جھکا دیں، تاکہ ہماری زندگی بھی خدا کے خوف سے بھر جائے، نہ کہ دنیا کے خوف سے بھرے. آمین. تو میرے عزیزوں، جب دائیں اور بائیں طرف دو ڈاکو لٹکائے گئے تو دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح کا اقرار کرنا بھی ایک خدا کا خوف ہے. ہاللیلویہ. جب ہماری زندگی میں وہ اقرار آئے گا تو ہم بھی نجات پائیں گے. ہاللیلویہ. ایک ڈاکو نے خداوند یسوع مسیح سے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو خود بھی بچ اور ہمیں بھی بچا. تو دوسرے نے کیا کہا؟ اس نے کہا ہم تو گناہگار ہیں، ہم تو قتل کرتے اور گناہ کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں، یہ تو بے گناہ ہے جو ہمارے گناہوں کی خاطر کیا کر رہا ہے؟ سولی پر لٹکایا جا رہا ہے. تو اس نے کہا کہ اے خداوند، اے ابن داؤد، جو تو اپنی بارگاہ میں آئے تو مجھے یاد کرنا. تو خداوند نے اسے کیا کہا؟ خداوند نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. ہاللیلویہ. کل یا پرسوں نہیں،
اقرار کرنا. اور آج خداوند یسوع مسیح آج کے دن ہمارے گناہوں کی خاطر سولی پر لٹکائے گئے اور تیسرے دن آج کے دن مردوں میں سے جی اٹھے تاکہ ہم نجات پائیں اور کثرت سے نجات پائیں. ہاللیلویا. کیونکہ شاعر بڑی اچھی شاعری بھی کرتا ہے. اس نے کہا کہ اس نے الفت کی انتہا کی ہے. اس نے الفت کی انتہا کی ہے, بے وفاؤں سے بھی وفا کی ہے. اس نے الفت کی انتہا کی ہے. سب میرے ساتھ کہیں, اس نے الفت کی انتہا کی ہے, بے وفاؤں سے بھی وفا کی ہے. بے وفاؤں سے بھی وفا کی ہے. ایسا مرد خدا نہیں دیکھا دو جہاں میں. ایسا مرد خدا نہیں دیکھا دو جہاں میں, جس نے سولی پر بھی اپنے لوگوں کے لیے دعا کی ہے کہ اے خداوند, اے خدا ان کو معاف کر, کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. تو میرے عزیزو, آج ہمیں بھی خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنا چاہیے, اپنی زندگی میں لینا چاہیے, تاکہ ہماری زندگی میں بھی نجات آئے اور ہماری زندگی سے ہر طرح کا گناہ اور بدی جاتی رہے. تو میرے عزیزو, آج ہمیں بھی خداوند یسوع مسیح کا یہ زندہ ہونا ہماری زندگیوں کے لیے باعث سے برکت ٹھہرے. خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے.